बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। अगर आप लोगों ने अभी तक VPN इंस्टॉल नहीं किया तो आप अपने अपने मोबाइल फ़ोन में फ्री VPN की सहूलत ले लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल को पाकिस्तान में चलने नहीं दिया जा रहा और इसको जो है वो डाउन किया जा रहा है कंटिन्यूसली। लेकिन आप मेरी वीडियो बहुत सारे दीगर चैनल्स पे भी देख सकते हैं और बहुत सारे और चैनल्स पे भी मेरी वीडियो कहीं ना कहीं आपको मिल जाती होगी। फेसबुक पे भी चलती है, टिकटॉक पे भी चलती हैं ये वीडियोस, व्हाट्सएप पे भी चलती हैं। उसके अलावा जो है वो यूट्यूब के भी मल्टीपल अकाउंट्स हैं, वहाँ पे चलती रहती है। नादरीन, इमरान खान साहब का आज केस लगा अडियाला जेल में। कल अचानक इत्तला दी गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कि इमरान खान साहब का जो तोशाखाना 2 वाला केस है उसकी समाअत अडियाला जेल में की जाएगी। तहरीक इंसाफ में इमरान खान साहब की फैमिली और उस सहाफ़ी और इमरान खान साहब के वकला, ये लोग पहुँचे केस की समाअत के लिए। और सिर्फ एक वकील हैं हुसैन साहब, उन्हें अंदर जाने दिया गया। अहमद नामी एक मुंशी साहब हैं सलमान सफदर साहब के, उनको अंदर जाने दिया गया। जबकि 4 सहाफ़ी जो हैं वो हुकूमती चॉइस के या इस्टेब्लिशमेंट की चॉइस के, उन्हें अंदर जाने दिया गया। और इमरान खान साहब के लोग कहते हैं कि बाहर आकर ये लोग ज़्यादा रिपोर्ट नहीं करते, लेकिन चीज़ें छुपती नहीं हैं, चीज़ें अल्टीमेटली बाहर आ जाती हैं। अब तक जो चीज़ें बाहर आई वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। लेकिन मेन बात यह है कि जब भी कभी ट्रायल होता है तो एक फेयर ट्रायल के लिए ज़रूरी है कि मुलजिम के वकला वहाँ पे मौजूद हो, मुलजिम की फैमिली वहाँ पे मौजूद हो और मीडिया को उस ट्रायल तक रसाई हो ताकि उसे रिपोर्ट किया जा सके, और आज़ाद मीडिया को वहाँ पे रसाई होनी चाहिए। ये चीज़ें अडियाला जेल में नहीं होने दी जा रही। इमरान खान साहब ने अडियाला जेल से क्या कहा, ये ट्रायल की कार्रवाई क्या होनी है, वो आप सबको पता है कि इस निज़ाम ने इमरान खान को दीवार के साथ ही लगाना है। जजेस भी कंप्रोमाइज़ हैं, पूरी की पूरी अदलिया कंप्रोमाइज़ है। पाकिस्तान की तकरीबन तमाम इदारों पे इस वक्त पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का कब्ज़ा है और उन इदारों को वो इमरान खान के ख़िलाफ़ खुले हाथों इस्तेमाल कर रहे हैं। किसी किस्म की वो इस पहले तो ये होता था ना, छुप छुपा के काम डालते थे, वो नहीं, अब वो खुला के जो है वो कार्रवाई कर रहे हैं। इमरान खान साहब को फेयर ट्रायल नहीं मिल रहा। उनकी बहन ने कुछ बातें बताई हैं बाहर आकर, जो बातें उनकी बहन ने की वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक वज़ीर आज़म और बानी चेयरमैन इमरान खान साहब ने कहा कि कासिम और सलमान मेरी औलाद हैं और बाप की रिहाई के लिए आवाज़ उठाना उनका हक़ है। अलीमा खान ने अडियाला जेल के बाहर जो बातें उन तक पहुंची इमरान खान साहब के हवाले से, वो उन्होंने मीडिया के साथ शेयर की और उन्होंने अलीमा खान ने एक बार फिर बयानात दोहराकर उन्हें इमरान खान से मंसूब करने का दावा किया और ये खबर इस तरह से छापी गई है। बहरहाल अडियाला के बाहर गुफ्तगू करते हुए अलीमा खान ने कहा कि आज तोशाखाना 2 केस की समाअत अडियाला जेल में थी। हमें गुज़िश्ता रात 12 बजे समाअत की इतला दी गई और आज सिर्फ 2 वकला को अंदर जाने की इजाज़त दी गई। वो मैंने आपको नाम पहले बताए हैं। उन्होंने कहा कि फैमिली, वकला और मीडिया को आज अंदर दाखिल नहीं होने दिया गया। हम 4.5 घंटे तक अडियाला जेल के दरवाजे पर इंतज़ार करते रहे। अलीमा खान के मुताबिक इमरान खान ने कहा कि उन्हें 22 घंटे तक सेल में रखा जा रहा है। उनका अखबार, किताबें और TV तक बंद कर दिया गया है। जबकि उन्होंने वकील को बताया कि उन्हें आज एक किताब फराहम की गई है बड़े लंबे अरसे के बाद। अलीमा खान के मुताबिक इमरान खान ने अपने वकील को बताया कि बाहर जाकर सबको बताएं कि उनके साथ गैर इंसानी सलूक किया जा रहा है। मुल्क में कानून या मार्शल लॉ नहीं बल्कि आसिम लॉ, ये इमरान खान साहब ने लफ्ज़ बोला था, लेकिन TV चैनल ने इसको खा लिया है। जिन्होंने खबर लगाई उन्होंने ये लफ्ज़ खा लिया है, क्योंकि आसिम मुनीर का नाम पाकिस्तान की मीडिया पर नहीं लिया जा सकता। तो उन्होंने लिखा है इस वक्त पाकिस्तान में मार्शल लॉ नहीं है, इस वक्त पाकिस्तान में आसिम लॉ है। यानी आसिम मुनीर साहब जो चाहते हैं वही इस वक्त इस मुल्क में हो रहा है। इसमें कानून और आइन जो है वो नहीं है। फिर एक शख्स की ईमा पे सब कुछ हो रहा है। बहन के मुताबिक इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान में डाकू डफर अलाइंस बन चुका है। अदलिया की आज़ादी ख़त्म कर दी गई है। अदालती अहकामात की खुली खिलाफ वर्जी हो रही है और पाकिस्तान में इंसाफ का निज़ाम दफन हो चुका है। अलीमा खान ने मुतालबा किया कि हमें बताया जाए कि इमरान खान के साथ किस बात पर गैर इंसानी सलूक किया जा रहा है। और अलीमा खान के मुताबिक इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर, बैरिस्टर गौहर खान और सलमान अकरम राजा को हदायत की है कि भरपूर तहरीक चलाएं। वैसे तहरीक चलाने का काम तो अब आलिया हमज़ा और जुनैद अकबर साहब को करना है। एक्चुअली दोनों सूबों के जो मुंतज़मीन हैं, जो दोनों सूबों को संभालते हैं, सारी तहरीक की जिम्मेदारियाँ तो इनके कंधों पर हैं। अली अमीन गंडापुर तो सूबाई हुकूमत चला रहे हैं, लेकिन गंडापुर साहब ने आज बड़ी बिजलियाँ गिराई ISI पे और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पे, उनकी एजेंसियों के ऊपर। लेकिन कुछ चीज़ें इसमें और हैं, वो मैं पहले आपके साथ शेयर कर लूँ, फिर आगे बढ़ते हैं बाकी खबरों की तरफ। हाँ जी, इसमें इमरान खान साहब ने कहा कि मैं बाहर निकल कर
सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल को कभी माफ नहीं करूंगा, ना कभी भूलूंगा। अवाम भी नहीं भूलेगी। जो इसने मेरे साथ किया है वो भुगतेगा, अल्लाह भी उसे सजा देगा। इमरान खान की जेल में अपनी बहनों से गुफ्तगू। वैसे ये गफूर अंजुम नामी जो सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल है, इसको लगता है कि फौज इसको बचाएगी या मौजूदा मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इसके पीछे खड़ी हो जाएगी। ऐसा नहीं होगा। ये निशान इबरत बनेगा जो मुझे दिखाई दे रहा है। इसने कौम के सबसे बड़े लीडर के साथ ज्यादती की है, ये ज़िंदगी में भी निशान इबरत बनेगा। और इमरान खान साहब ने कहा कि इसको आगे जाकर भी जवाब देना पड़ेगा। बहरहाल काफ़ी गुस्से में थे इमरान खान साहब सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल को लेकर, क्योंकि जब से ये बंदा आया इसने इमरान खान साहब का जीना हराम कर दिया है। तो ये कहने को एक सुपरिटेंडेंट, लेकिन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे इसने इमरान खान साहब को लगातार इसने बंद रखा छोटे से सेल के अंदर। वहाँ सेल की बिजली बंद कर दी, उनके हुकूक छीन लिए, उनसे किताबें छीन ली, टीवी अखबार सब छीन लिया। इमरान खान साहब को इरीटेट करता रहा। अभी गंदा पानी वजू के लिए फराहम किया जा रहा है। तो ये सारी हरकतें यही वाला सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल है, इसके ज़रिए से मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट करवा रही है, और ये बराह रास्त जिम्मेदार है इन सारे कामों के लिए। तो फिर इमरान खान ने कहा कि बार बार दरख्वास्त के बावजूद मेरी अपने बच्चों से बात नहीं करवाई जा रही, मेरी सियासी मुलाकातों पर भी पाबंदी है, सिर्फ अपनी मर्जी के बंदों से मुझे मिलवा देते हैं और दीगर से मुलाकातें मेरी बंद हैं। साफ इमरान साहब कह रहे हैं, इमरान खान साहब, कि अपनी मर्जी के बंदों से मुझे मिलवाते हैं, बाकी लोगों से मुझे मिलने भी नहीं दिया जाता। ये इमरान खान साहब के साथ ज्यादती हो रही है। बहरहाल इमरान खान साहब के बेटे कहाँ पहुंचे ये मैं आपको बता देता हूँ। अच्छा, एक और बात भी, इमरान खान साहब ने अपने बेटों से कहा कि सलमान और कासिम बाहर इंटरनेशनल कोर्ट्स के अंदर जाएं, आलमी अदालतों के अंदर जाएं। जो कुछ इमरान खान साहब के साथ पाकिस्तान में हो रहा है, इस पर वहाँ पे वो आवाज़ उठाएं और वहाँ पे मुकदमा करें। तो क्या ये हो सकता है कि एक आदमी जो पाकिस्तान में, देखे वो साबिक वज़ीर आज़म भी है ना, सादा बात तो है नहीं, और अगर उसके साथ इस किस्म का सलूक हो रहा है तो क्या उनके बेटे आलमी सतह पर आवाज़ उठा सकते हैं? तो कुछ ऐसे केसेस हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि आप बाहर मुल्क में रहते हुए भी पाकिस्तान में मुकदमात कर सकते हैं। जैसा कि मुझे पाकिस्तान, और मैं ये बात जो आप कह रहा हूँ जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने रब्ता किया, जी हम ये चाह रहे हैं आलमी इंसानी हकूक़ की तंजीमों के साथ मिलकर कि हम कुछ हेयरिंग करवाएं, कुछ ऐसी चीज़ें करवाएं कि इमरान साहब आप आके वहाँ गवाही दें कि आपके साथ क्या हुआ। मैंने कहा जी मैं रोज़ाना अपने वीलॉग में बताता हूँ कि मेरे साथ जो भी किया ISI ने किया और आसिम मुनीर साहब के कहने पर किया। तो जब एक बात मैं अपने वीलॉग में कहता हूँ, मुझे किसी अदालत में आकर या किसी फोरम पे आकर कहने में क्या प्रॉब्लम है, मैं आकर कह दूंगा। मैंने PTA वालों को साफ कहा कि जनाब आप प्रोग्राम रखवाएं, और कोई ऐसा कोई पॉलिटिकल प्रोग्राम में तो मैं नहीं आऊँगा सियासी जमात के, हाँ, लेकिन इंसानी हकूक़ का कोई प्रोग्राम रखवाएं। कोई अगर हेयरिंग है किसी सेनेट के अंदर या किसी कमेटी के अंदर, या कोई ऐसा इदारा है जहाँ पर कोई हेयरिंग हो रही है, तो मैं ज़रूर आऊँगा। इन्होंने रखा और फिर बाद में कैंसिल कर दिया। बरतानिया में ये हुआ। मैंने कहा ठीक है, मर्ज़ी है आपकी। इसके बाद मुझे रब्ता किया गया डॉक्टरों की तंजीम से और कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से। उन्होंने कहा जी आप अमेरिका में आएँ, यहाँ पे जो कांग्रेस के अंदर आप आकर बताएं अमेरिकन सिस्टम को, इन लोगों को, कि आपके साथ ISI ने क्या ज़्यादती की और उसके अंदर किस चीज़ का किरदार था। मैंने कहा जी बिल्कुल मैं बता देता हूँ, मुझे क्या प्रॉब्लम है, मैं ये बातें अपने वीलॉग में कर रहा हूँ तो मुझे वहाँ आकर बताने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप मुझे इन्विटेशन भेजें, मैं आ जाता हूँ। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ठीक है, आपको एक दिन में इन्विटेशन आ जाएगा। मैंने 2-4-5 दिन बाद पूछा तो उन्होंने कहा जी 1-2 दिन में आ जाएगा। मैंने फिर दोबारा एक दफ़ा पूछा, मैंने कहा ठीक है, शायद ये भूल गए होंगे। मैंने कहा बताएं कोई आप लोग चाह रहे हैं कि मैं आके वो कोई एविडेंस दूँ, कोई गवाही दूँ? तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल हम चाह रहे हैं। लेकिन उसके बाद फिर मुझे पता चला कि मेरा नाम बाकायदा लिखा गया और वो नाम काट दिया गया, और वहाँ पे फिर सिर्फ जुल्फी बुखारी साहब गए और उन्होंने जाके वो एक स्टेटमेंट जो उन्होंने देना था दे दिया, और उस स्टेटमेंट में भी उन्होंने मेरा नाम नहीं लिया। जबरी गुमशुदगियों के मामले में सबसे ज़्यादा देर तक मुझे जबरी तौर पे लापता रखा गया, लेकिन जुल्फी बुखारी साहब ने वहाँ पे जो स्टेटमेंट दिया अमेरिका की सेनेट के अंदर, वो कहते हैं बाद में जुल्फी बुखारी साहब ने मेरे से माजरत की। उन्होंने कहा जी मैं भूल गया आपका नाम लेना, लेकिन जो तहरीरी तौर पे हमने दिया उसके अंदर आपका नाम लिखा हुआ है, ये उन्होंने मुझे कहा। लेकिन वहाँ मेरा नाम नहीं लिया उन्होंने, और मुझे वहाँ पर जाकर बात करने की भी इजाज़त नहीं दी गई। इजाज़त क्या देनी थी, मुझे इन्विटेशन भेज देते, मैं वहाँ पर वीज़ा लेके चला जाता और जाकर वहाँ सेनेट के अंदर खड़ा होकर मैं बता देता जो मेरे साथ हुआ है। देखिए अमेरिका ये लोग क्यों जाते हैं, वहाँ जाके बात क्यों कर रहे हैं? ह्यूमन राइट्स की जो सारी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हैं वो यूरोप में या अमेरिका में है, वहीं पे जाके इन्होंने बात करनी है। दूसरा, पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो है वो कंट्रोल होती है अमेरिका से। पाकिस्तान की जो फ़ौज है, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट या फ़ौजी क़यादत है, इसको अमेरिका कंट्रोल करता है, और पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसको पाकिस्तान की फ़ौज कंट्रोल करती है। सादी बात है। अगर तो पाकिस्तान की हुकूमत के कंट्रोल में पाकिस्तान की फ़ौज होती तो हुकूमत से बात कर देते कि यार इनको मना करो, ये क्या हो रहा है। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में है और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट अमेरिका के कंट्रोल में है, लिहाजा सारे जाकर अमेरिका में बताते हैं कि जनाब ये जुल्म और ये ज़्यादती हमारे साथ हो रही है,
تو یہ ظلم اور زیادتی ہمارے ساتھ بند کروائی جائے۔ بہرحال عمران خان صاحب کے بیٹے وہاں پہ تیز ترین ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور یہ جبران الیاس صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، انہوں نے ایک ڈیٹا شیئر کیا ہے اور 8 لوگوں کے کم سے کم نام لکھے ہیں جن لوگوں نے عمران خان کے بیٹوں سے، قاسم سے اور سلمان سے ملاقات کی ہے۔ اور یہ تیز ملاقاتیں ہیں، یعنی وہ کافی تیزی سے ایکٹیویٹی کر رہے ہیں، سب کو بتا رہے ہیں کہ ان کے والد کے ساتھ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، تو ایک رائے تو وہ ہموار کر رہے ہیں۔ حکومت اس سے تھوڑی الجھن میں بھی ہے، یعنی حکومت کو اس بات کا آئیڈیا ہے کہ ان کا اگر داؤ لگ گیا اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ سے مل گئے یا ان کی فیملی سے ان کی ملاقات ہوئی تو چیزیں حکومت کے لیے اتنی آسان نہیں رہیں گی، کیونکہ کچھ وعدے پاکستان کی حکومت نے امریکہ سے کر رکھے ہیں اور وہ وعدے پورے کرنا اتنا آسان نہیں ہے۔ امریکہ میں جا کر کہنا تو بڑا آسان ہوتا ہے کہ یہ بھی کر دیں گے، وہ بھی کر دیں گے، وہ بھی کر دیں گے، معدنیات بھی مل جائے گی، اسرائیل والا معاملہ فلانے ڈمکانے جو بھی ہیں، تو امریکہ میں جا کے بات کرنا آسان ہوتا ہے، لیکن جب آپ پاکستان واپس پہنچتے ہیں تو آپ کو آٹے دال کا بھاؤ پتہ چلتا ہے، آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ آسان کام نہیں ہے، یہ مشکل کام ہے، اتنے آرام سے یہ ہوگا نہیں۔ تو لیکن حکومت کے پاس ہمیشہ یاد رکھیے گا آفر کرنے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے، اپوزیشن کے پاس آفر کرنے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، سوائے اس کے کہ وہ مدد مانگ رہے ہوتے ہیں کہ جی انسانی حقوق کی بنیادوں کے اوپر ہماری مدد کی جائے، ہمارے ساتھ ظلم اور زیادتی بند کروائی جائے، پاکستان میں جمہوریت ہونی چاہیے، آزادی اظہار رائے ہونا چاہیے، تو وہ جو ایک انٹرنیشنلی کچھ نارمز ہیں ان کو لے کر لوگ درخواست وغیرہ کر دیتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کے بیٹوں کی ملاقات کے لیے درخواست کی گئی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے کروائی جائے یا ان کی قریبی لوگوں سے ان کی ملاقات ہو جائے۔ بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی کے لوگوں سے تو وہ لگاتار مل رہے ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی آلریڈی وہ بہت لیٹ ہے، یہ کام انہیں پہلے کرنا چاہیے تھا، لیکن پہلے وہ نہیں کر رہے تھے، ابھی جب انہوں نے دیکھا بالکل ہی اندھیرا ہو گیا اور عمران خان صاحب کو انصاف ملنے کی امیدیں بالکل ختم ہو گئی ہیں، تو پھر جا کر انہوں نے رابطے شروع کیے ہیں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ایک تو طریقہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ پہ دباؤ ڈالے، جن کے اشاروں پر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ چلتی ہے، اور یہ پھر 2 نمبری بند کر دیں، زیادتی بند کر دیں اور پاکستان کی عدالتوں کو کنٹرول کرنا چھوڑ دیں، تو عمران خان صاحب کے کیسز ختم ہو گئے، وہ باہر آ سکتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی بہت بڑا عوامی احتجاج شروع ہو جائے، بڑا زبردست قسم کی عوامی تحریک کھڑی ہو جائے۔ عمران خان صاحب نے جب گزشتہ روز ایک ٹویٹ ان کا آیا اور انہوں نے یہ کہا کہ انہیں احتجاج کا مومنٹم بنتا ہوا نظر نہیں آ رہا، تو اس کے بعد میں نے دیکھا کہ کافی لوگ زور لگا رہے ہیں، اب ریلیاں ویلیاں نکلی ہیں، لوگ کوشش کر رہے ہیں، لیکن سیریسلی میں آپ کو بتاؤں کہ ہر سطح پہ لوگ کوشش کر رہے ہیں، لیکن عوام کے اندر وہ والا جوش ابھی تک نظر نہیں آ رہا جو جوش گزشتہ سال اکتوبر، ستمبر اور نومبر میں نظر آ رہا تھا۔ اس وقت عوام بہت زیادہ چارج ہو چکی تھی، ابھی وہ والی بات نظر نہیں، ہو سکتا ہے اس سے زیادہ چارج ہو جائے، ہو سکتا ہے لوگ اس سے بڑی تعداد میں نکل آئیں، ہو سکتا ہے لوگ چیزیں اپنے ہاتھ میں لے لیں اور اسٹیبلشمنٹ کو دیوار کے ساتھ لگا دیں، لیکن جب تک یہ ہوگا نہیں، اسٹیبلشمنٹ جب تک اس کھیل سے باہر نہیں نکلے گی، جب تک ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس گندے کھیل سے باہر نہیں نکلے گی، عمران خان صاحب کو انصاف نہیں ملنا، یہ سادی بات ہے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان ان کے لیے اس وقت سب سے بڑی مصیبت ہے۔ ناظرین ایک اور چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، یہ علی امین گنڈا پور صاحب ہیں اور انہوں نے بڑی ہی امپورٹنٹ بات کی ہے۔ پہلے آپ یہ دیکھیں کہ گنڈا پور صاحب نے کہا کیا، پہلے آپ سنیں اور پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے پیچھے کہانی کیا ہے اور یہ کتنا سنجیدہ معاملہ ہے۔ یہ آپ علی امین گنڈا پور صاحب کو سنیں کہ خیبر پختونخوا میں امن و امان کے حوالے سے گنڈا پور صاحب نے ایک APC بلائی تھی جس کا اپوزیشن کی ساری پارٹیوں نے بائیکاٹ کر دیا، حالانکہ یہی پارٹیاں ابھی گنڈا پور کے ساتھ جفیاں ڈال رہے تھے تھوڑے دن پہلے سینٹ کے انتخابات میں اقتدار کے لیے، لیکن ابھی وہ گنڈا پور صاحب سے یا ان کی APC سے ملنا نہیں چاہ رہے۔ گنڈا پور صاحب نے اس میں کیا کہا، یہ چند باتیں آپ کو سنواتا ہوں، پھر اس کے بعد آپ کو بتاتا ہوں کہ ایکچولی ہو کیا رہا ہے۔ میں نے پہلے FS کمیٹی میں بات کی تھی اور وہ پورا پاکستان جان گیا تھا کہ میرے پہ ریزرویشن ہے، اور میں نے باقاعدہ طور پہ اس کے اوپر بات کی، مجھے کسی کا خوف نہیں ہے، میں کسی کے خوف کے بغیر یہ بات پہلے دن سے کر چکا ہوں اور میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اس کے بعد ہم نے آپریشن کیے، ہم نے ان کو علاقوں سے خالی کروایا، آپ نے وہ ویڈیو دیکھی، وہ ویڈیو دیکھنے کے بعد دوبارہ ان لوگوں کو لایا گیا، دوبارہ ان لوگوں کو جب پکڑا گیا تو ہماری ISI اور ہماری MI نے ان لوگوں کو اون کیا کہ یہ لوگ ہمارے لوگ ہیں، مہربانی کریں، ہم ان کو استعمال کرتے ہیں کسی بھی کام کے لیے، اور انہوں نے پولیس سے ان کو چھڑوایا۔ اب دوبارہ وہ لوگ پھر زیادہ ہو چکے ہیں، تو مہربانی کریں اپنے وردی والے بندے سے اپنی جنگ لڑیں، گھڑ طالبانوں کے ذریعے جو آپ ان کو اون کر کے جو جنگ لڑنے کی کوشش آپ کر رہے ہیں، اس سے آپ کے درمیان اور عوام کے درمیان اعتماد ختم ہو رہا ہے، آپ کے درمیان اور میری پولیس کے درمیان اعتماد ختم ہو رہا ہے،
آپ کے درمیان اور میری حکومت, میری ایڈمنسٹریشن کے درمیان اعتماد ختم ہو رہا ہے. گڈ طالبان آر ناٹ ایکسیپٹڈ. اگر آپ کو ان کی ضرورت ہے تو ان کو فوج میں بھرتی کر لو, فوج کی وردی پہنا کے کشمیر میں لڑاتے ہو, کسی اور مہا میں لڑا لو. جی ناظرین, آپ نے علی امین گنڈا پور کی بات سنی. گنڈا پور صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپریشن کیے, ہم نے علاقے خالی کروائے, ہم نے کچھ دہشت گردوں کو پکڑا جنہیں گڈ طالبان کہتے ہیں, یہ بھی دہشت گردی ہیں. ہم نے انہیں پکڑا تو ISI والوں نے اور ملٹری انٹیلیجنس والوں نے ان دہشت گردوں کو ہم سے چھڑوایا اور انہوں نے کہا یہ ہمارے لوگ ہیں, ہم ان سے کام لیتے ہیں. عجیب بات ہے, دہشت گردوں سے کوئی کیا کام لے سکتا ہے؟ یعنی پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز, پاکستان کے ایک صوبے کا جو آئینی سربراہ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ دہشت گردوں سے کام لیتی ہیں, اور جب دہشت گردوں کو پولیس گرفتار کرتی ہے تو ISI اور ملٹری انٹیلیجنس یہ آ کر دہشت گردوں کو چھڑوا لیتے ہیں, یہ کہہ کر کہ ہمارے بندے, انہیں چھوڑ دیں, ان سے کام لینا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیاستدانوں سے کام لیتی ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ, ججوں سے کام لیتی ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ, صحافیوں سے کام لیتی ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ, مولویوں سے کام لیتی ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ, پولیس سے کام کون لیتا ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ, بیوروکریسی کو کون استعمال کرتا ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ, اور حتیٰ کہ اب پتہ چل رہا ہے کہ طالبان یا دہشت گردوں سے بھی کام لیتی ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ. یہ کیا کالا دھندا ہے؟ یہ اسٹیبلشمنٹ ہے یا مافیا ہے کہ ہر ایک کو یہ کنٹرول کرتے ہیں؟ اور مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ گڈ طالبان ہیں اور یہ اچھے لوگ ہیں, ISI کہتی ہے, فوج کہتی ہے انہیں چھوڑ دو, انہیں ایجنسیاں چھڑا کر لے جاتی ہیں, ہم پکڑ پکڑ کے تھک گئے ہیں. اس سے پہلے پولیس بھی بار بار یہ احتجاج کر رہی تھی, پولیس بار بار یہ کہتی تھی کہ جناب ہم بندے پکڑتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ یا ایجنسیاں آگے چھڑا کے لے جاتی ہیں, وہ کہتی ہیں جی ہمارے بندے ان کو چھوڑ دو. بعد میں وہی بندے جرائم کرتے ہیں, قتل و غارت گیری کرتے ہیں, دہشت گردی کرتے ہیں, بھتہ وصولی کرتے ہیں. تو یہ جو APC ہوئی ہے نا, اس میں چند فیصلے ہوئے ہیں, وہ فیصلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک تو انہوں نے کہا جی خیبر پختونخوا میں کوئی آپریشن نہیں ہوگا. انہوں نے کہا جی کہ گڈ طالبان کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے, یعنی آپ کی پسند کا کوئی دہشت گرد ہوگا تو اس کو نہیں چھوڑا جائے گا. تیسرا انہوں نے کہا کہ فوج جو ہے وہ سرحدوں کی حفاظت کرے, اندرونی سیکیورٹی ہم خود سنبھال لیں گے. پھر ایک اور بات انہوں نے کی, کسی بھی فیڈرل فورس کو صوبے میں کارروائی کی اجازت نہیں. نقوی اور ڈار ہمارے صوبے کے بارے میں کچھ نہیں جانتے, اسحاق ڈار وغیرہ, کسی بھی فیڈرل فورس کو, یہ جو ابھی FC کو ایک فیڈرل فورس بنایا گیا ہے, وہ کہتے ہیں نہیں فیڈرل فورس کو, اس کے خلاف عدالت میں بھی جا رہی ہے خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ. وہ یہ کہتے ہیں جی ایک فیڈرل فورس کو ہم اپنے صوبے میں کارروائی نہیں کرنے دیں گے کہ وفاق جہاں دل کرے جو مرضی صوبے میں اٹیک کر دے. لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا وہاں کی صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. الزام لگا دیتے ہیں صوبائی حکومت پہ اور وہاں پہ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں خود سے. اور ساتھ میں ڈرون حملوں کے بارے میں بھی انہوں نے کہا جی کوئی ڈرون حملے نہیں ہوں گے خیبر پختونخوا میں. تو یہ APC ہوئی ہے. میرے خیال میں ایک قومی جرگہ بلایا جانا چاہیے, بڑے پیمانے پہ سب کو اکٹھا کرنا چاہیے. اور عمران خان صاحب نے بھی جیل سے ایک پیغام بھیجا ہے کہ جہاں جہاں پہ امن مارچ ہو رہے ہیں ان کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھرپور شرکت کریں, پوری طاقت کے ساتھ جائیں, کیونکہ امن پاکستان کی ضرورت ہے اور امن مارچز کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو شرکت کرنی چاہیے. ویسے جہاں پہ بھی امن مارچ ہوتا ہے تحریک انصاف کے MPAs, MNAs یا مقامی قیادت یا جتنی بھی عوام ہے وہ سارے اس کے اندر شرکت کرتے ہیں. یہ ایک حقیقت ہے کیونکہ سب یہ جانتے ہیں کہ امن مارچ کسی سیاسی مقصد کے لیے نہیں, یہ پاکستان کو امن دینے کے لیے ہے, پاکستان سے دہشت گردی ختم کرنے کے لیے ہے. ناظرین اور خبریں آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں, خبریں تو ہے میرے پاس لیکن نیکسٹ ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اب تک کے لیے اتنی اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.